बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहबाब अज साडे कोलों साडे जम्मन शाह दे एक बहुत अजीम इंसान साडे दोस्त साडे सज्जन साडे धिरा जम्मन शाह दे मुख्तलिफ हवाले नाल इन्हां दा जिक्र कीता वंज संगीत है। अगर एजुकेशन दे महकमे च देखूं तो माशाअल्लाह इन्हां दा एक अपना स्कूल चलदा पे स्कॉलर इन पब्लिक स्कूल। अगर कारोबार दे सिलसिले देखूं तो इन्हां दा बहुत पुराना बाबे दादे तो ही कारोबार जम्मन शाह दी पहचान है इन्हां दा। और उस तो अलावा बुक सेंटर दे हवाले नाल माशाअल्लाह जम्मन शाह दे विच किताबां दे हवाले नाल इन्हां दा एक अपना एक मुस्तनद ना है पिया। उस तो अलावा अगर जिम्मेदारी दे हवाले नाल देखूं माशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हां दे उत्ते बहुत ज़्यादा करम अपना खुसूसी इनायात कीतियां हुई हैं। उस तो अलावा समाजी बंदे हैं माशाअल्लाह। अंजमन ताजरान जम्मन शाह दे विच इन्हां दा भरपूर किरदार रही है। अज साडे कोल हैं पे मोहतरम जनाब हाजी मुश्ताक अहमद चौहान साहब। अस तो दिल दियां गहराइयां नाल खुश आमदीद आखसूं। आई साहब ए फरमैसो जो जम्मन शाह दे विच कारोबार कदा कोलों शुरू कीता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तो पहले तो जनाब का शुक्रिया अदा करे कि जनाब ने अपने दावत दी है ते साथ रौनक बख्शी ने इज्जत बख्शी ने कि असां इन्हां सामने बैठे हैं माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। पहले नंबर ते मैं अपने उस्ताद मोहतरम को खिराज अकीदत पेश करे सा हाजी रसूल बख्श अनवर साहब को कि उन्होंने ही सागू प्रमोट किया है माशाअल्लाह। उन्हां दी ही वजह तो पहले यकीनन यानी कारोबार ये चीज़ां सारियां चलदियां पियां हर किसी दा निज़ाम। जी बिल्कुल सर। अगर असां यानी बैक ते ॾिठा वञे तो साडे अब्बा जी होनी दा जम्मन शाह दे विच अच्छा ना है अच्छी बिल्कुल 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 उन्हां दे विच उन्हां कारोबार एग्ज मर्चेंट दा कीता है मशहूर भी तुहाडे वालिद साहब समाजी जितने हैं ना सही ओ जिथा भी कोई खुशी गमी है उन्हां दा पहुंचना ए एक उन्हां दी अलामत है बहुत मशहूर है। बिल्कुल इनमें अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने ही अच्छा ना कमाया है। मेरा ख्याल ही है कि पूरे मुल्क दे विच पूरे मुल्क अच्छी क्योंकि दोस्त अहबाब भी दसे ने हन कि कराची शहर दे विच भी वो मशहूर हन पे कि बंदा भी ये जम्मन शाह दा जी आया वदे बिल्कुल वो यानी कि धोती कुर्ता जड़ा ना वो और भला इतने लेवल पे पहुंच के जड़ी सादगी उन्हां ही सही ना सही ओ कमाल है उथा मुक गई। उन तो बाद यानी सारी जड़ी पहली पहचान है वो है पे यानी अंडियां वाले मशहूर हन पे उन्हां दी घर अगर कोई पूछया भी वो फलाने दा घर है नहीं वो पूछ जाए अगर अंडियां वाले दा घर किथा है तो वो ही दसा दे। अगर जम्मन शाह अंडियां वाले दी पूछना भी दुकान है तो वो चुप करके कहीं कोने तो बल्कि यही बस्ती जवाली केड़ी जवाली वो अंडियां वाले सबानन जी बिल्कुल बिल्कुल ये मशहूर वो तो बात अल्हम्दुलिल्लाह बस उन्हां दा सिस्टम जिवें है यानी चलदा रह गया सारा निजाम है। बहरहाल साकू तां जेड़े वेले असां कोई अपने होश हवास कुछ आए हैं तालीम को खरीदते हैं अपने मामलात दिखाए हैं तां अब्बा जी वाले रुखसत फरमा दिया। मैं को याद है जेड़े अब्बा जी दा जनाजा है इफ्तिखार सैयद इफ्तिखार शाह गिलानी शाह साहब जारे सारे यूनियन दे चेयरमैन भी रह गए वो अब्बा जी दा कपड़ा जनी के उन्हां दी चेहरे अनवर तो हटा के दसे दे पहन भाई हाजी नजीर आज देख पूरा जम्मन शाह तेरे जनाजे च आया कर ये उन्हां दी पर उन्हां दी मेहनत दा सदकात बराबर है। उन तो बात साकू नहीं समझ आंदी कि असा ये क्या कीता वने क्या कुछ ना कीता वने। बहरहाल कुदरत दा निजाम होदे वाती में छोड़ का जड़ा अपना अलहदा काम शुरू कीता बुक सेंटर दा बहुत वाला अंजमन ताजरान दे इस तो पहले थोड़ा जी हवाला स्कूल दे वाले नाल हाजी साहब साहब दे हवाले नाल भी जुड़ना चाहिए क्योंकि वो भी साडे जम्मन शाह दी पहचान है तालीम दे हवाले नाल और एक मुखलिस दोस्त दे हवाले नाल जरिठा वजे इसाक साहब मरहूम माशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला उनको करवट करवट जन्नती जाह दे वैसे वो अजीम इंसान सर उन्हां दे हवाले नाल भी इवें है कि अगर उडो दी पहचान अगर मेरे बाबा जी दुनिया तो वैदे पहन तो उन बाद दूजी जड़ी पहचान बनदी पई तो वो एक इदारे दी उन्होंने एक तालीमी इदारे दी बुनियाद रखी है। मैं केमिस्ट्री करके आया तो कुछ एज और एज दा मसला बन गया कोई हुकूमतां दा मसला है कुछ उन्होंने यानी कि गवर्नमेंट जॉब करना ना थी सेल्फ दे उत्ते भी इदारे दी बुनियाद रखी अल्हम्दुलिल्लाह जड़े वेले
گارا پیک تے پہنچ گیا تا انہاں دی زندگی شاید اتنے ہی کئی تا لوگ اج بھی تعریفاں بیٹھے کرن محنت کیتے ہیں گزارے دے نام تو وال پورنا سارا اور اتنے مخلص ہیں جی اپنا کام چھوڑ کے دوجیاں دے نال ٹور پہنچ بالکل سارے دوست نے وستی شیرن کرانی کوٹ سلطان تو ارشاد کرانی صاحب وہ فرمائنے کہ میں جڑا سکول رجسٹر کرنا ودا می تو میں کو پرابلم آ گیا کہ 8ویں دے داخلے کیویں گلے تا انہاں کے لسٹ میں کو دے جا تو وان اپنی تیاری کرا میں جانا تے تواڈے داخلے جانا یہ بہت بڑا کام ہے بالکل ایویں ہی کوئی دوست دا کتنی مشکل ہوے آتا اسال سے بالکل ایویں حاجی اعظم خان کرمانی صاحب بستی تروڑی تو انہاں دا بھی یعنی ان سلسلے دے وچ انہاں نال تعلق بنا اوندا تھوڑے نہیں تھی کہ میں ملن دوست ارشاد خان کرانی صاحب ملوان کہ وہ غلام شبیر میرے خیال ہے انہوں نے نہ وہ بھی یہ چیز دسے دے پلان کہ وہ بھئی اساں انہاں دے سکول گیو سے ادارے جو بندہ اپنے کام چھوڑ کے سارے کام ساتھی بس یہ اچھے لوگ اس میں بالکل جی ہاں بس انہاں کی دعا ہی کر سکتے ہیں اللہ تبارک و تعالی جی صحیح دسے دے اپنے کاروبار بک سینٹر بنایا تے انجمن تاجران یعنی کہ جڑا ایک مارکیٹ ہی تا ویندا تا وہ حصہ بن ویندا یعنی مارکیٹ دا حصہ یعنی وہ شہر دے وچ نام ویندا بھی تاجران دے جی دکان دا نام جو بنا دے ایویں الیکشن شروع تھی دے پن میرے خیال 2015 دے وچ غالباً 2015 دے وچ میں تا واقف کونا میں محمد ادریس مصطفی یعنی کہ او آج کل دبئی ہونا انہاں نے میں کو آکھا یار تو سمجھ دے اگر گال منے دے الیکشن دے وچ حصہ کہ ساری برادری بھی زیادہ پئی ہے دکاناں بھی زیادہ ہیں وہ الیکشن بعد دکاناں دے ہوتے ہوندے جتنا دکاناں زیادہ ہیں بھئی ایویں کرو میں کہ یار کون ہے بندہ ہوں کہ یار ایویں رسول بخش انور مشہور گبر تے انہاں دے نال اساں وان کے بھی پینل بناؤ انہاں دے نال ٹر میں کہ یار میں وہ بندے کو نہیں جاندا ابا جی دے دوستان میں کو اتنا ذکر کریں ہم بیٹھے بھی وہ ابا جی دے بڑی تعلق ہے دوستان میں کدی نہ او میں کو گھن میں کہ یار کو ملاؤ چلو انہاں نال گال کروں او تے ٹھیک ہے انہاں نے وان کے اتھا انہاں دی عادت ہے پئی سر ریلوے روڈ دے اوتے بالکل تے اساں اتھا وان کے نا او انہاں دے نال ملاقات کی تھی پہلی ہی ملاقات تو بعد بس وہ میں تا وک گیا نا انہاں دی شخصیت انہاں دا ایک انداز انہاں دا ایک طریقہ کار سر ہی ہے او انجمن تاجران دا اساں 2015 دے وچ حصہ بن گیا سے الحمدللہ انہاں نے سب بڑے پروموٹ کیتا ہے اچھا تساں انجمن تاجران دا الیکشن جیتن تو بعد بہت سارے فلاحی کام کرے کچھ دا تذکرہ کرے سو کہ جمن شاہ تساں کیڑے کیڑے سر جمن شاہ دے وچ تذکرہ ہی چیز دا کروں جمن شاہ وچ انہاں نے یہ پہلا کام جڑا کیتا کہ او اے جڑے پولٹری منشیات والے منشیات دا خاتمہ کر دیتا جمن شاہ میں اکثر پاکستان دا واحد شہر ہے انہاں دی وفات آج سے بری دی تھی کہ آج 2019 دے 3 سال 4 سال تھی نہ پن جمن شاہ دے وچ الحمدللہ شریعام کا کوئی پولٹری نہ مل سی لیکن انہاں دی زندگی اتنی او لگے گئے انہاں نے ایک کام جڑا ہے کہ جمن شاہ کو انہاں کو آزاد کیتا دوسرے نمبر دے اوتے ایک گروپ بنا کے دکانداراں کو سیفٹی دیتی کوئی بندہ جمن شاہ دے وچ آن کے یا باہر دا پولیس ہی کوئی بندہ آن کے میں دھوکہ دہی دے تحت کہیں کو اریسٹ نہیں کر سکتا دکانداراں کو تحفظ دیتا نے ہر یعنی کیٹاگری دے انہاں نے قسمہ بنائے یعنی درجیاں جہاں سنارے علیحدہ یعنی یہ طریقے نال انہاں دے کولوں بڑے فن ہیں بڑی طریقے نال انہاں نے جمن شاہ آج جڑے دی اللہ پاک انہاں کو بخشے وفات تھی ہے سر جی انہاں دے ایک بندہ روندا کھڑا ہے کہ او آدے یار سادہ مخلص ہے وہ بندہ ٹھیک ہے بہرحال دنیا دا نظام ہے وہ دنیا تو لگے گن چند دی انہاں نے سب دیتن لیکن انہاں دی جڑی محنت او ساڈے رگ رگ وچ پاسی ہے جی ہاں سر انہوں نے بہت سارے رات کو ہی وجہ بھی اگر کہیں کال آ ونجا ٹور پورن اپنے خرچے سے اپنی کار تک پہنچ گئے بالکل بالکل اساں الحمدللہ لوکاں دے گھراں تک دے فیصلے کیتا اے سر جڑے ویلے انہاں دی وفات تے لگا پتہ کہ کتنے گھر چل دے پے انہاں دی وجہ اور ای دوران ایک رکشے کو ایک لڑکے نے چھڑا ہی تھا بالکل بالکل پورا جمن شاہ بند کرا دیتا گیا میں کو خود میں کو چاہ گیا پولیس چاہ گئی میں کو میں روزے دے نال میں کھڑا می دکان دے اوتے 2015 دے وچ پتہ نہیں سیلاب آیا سر او لوگ لٹیندا پے تے میں فوٹو کاپیاں وچ غلط کراندا کھنے 4 ڈالے پولیس جان میں کو آپ بتا گیا لیکن تھانے تے کونن پہنچے پہلے انہوں نے چھوڑ دیتا ابھی اتنی یعنی کہ حاجی صاحب شہر سارا بند کرا دیتا ہے الحمدللہ ڈی پی او ڈی سی او تک یعنی کہ حاجی صاحب نال مشاورت چل
ਤੇ ਜੰਮਨ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਵੇਂ ਅਮਨ ਆਂਦਾ ਪਿਆ ਕੋਈ ਨਾਲ ਦੁਕਾਨ ਦੀ ਲੜਾਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਦਰਸ ਦਿੱਤਾ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਚਲਾਇਆ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਕੂ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਮਿਲਦਾ ਪਿਆ ਵੀ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰੋੜ ਕਰੋ ਲੇਕਿਨ ਮਾਰ ਜਵੇਦ ਕਲਾਸਰਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਕ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹ ਚਲਾਈ ਪਾ ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਜਵੇਦ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਹੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਈ ਸਾਹਿਬ ਜਮਨ ਸ਼ਾਹ को एक अजीम शहर बनावना है जमन शाह दी फिजा जी इवें ਤੁਹਾਡੇ ਸਕੂਲਾਂ ਵਾਲੇ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸਕੂਲ ਦੇ ادارے ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹਾਈ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਨੂੰ ਵਾਲੇ ਵੀ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਦਿੱਤਾ ਸਾਰੇ ਸਕੂਲਾਂ ਵਾਲੇ ਦੋਸਤਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਟੁਰਸੋ ਸਕੂਲਾਂ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਜੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਤਾਜਰ ਬਰਾਦਰੀ ਨਾਲ ਤਾਵਨ ਕੀਤੀ ਰਹੋ ਚੱਲਦੇ ਰਹੇ ਵਣੋ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਕੋਈ ਸ਼ੁਕਰ ਨਹੀਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸ਼ਹਿਰ को ਜਿਵੇਂ ਬਰਾਬਰੀ ਤੱਕ ਹੀ ਨਾ ਹੁਣ ਵੀ ਉਹ ਹੈ माशाअल्लाह सही हाजी साहब हाजी मुश्ताक चौहान साहब सारे जमन शाह दे अजीम शख्सियत इन्हां दा सब तो मेन चीज है जितना भी मिलसन खिलदे मुस्कुरांदे होए और बल्कि जिवें वो गालिब के मुतल्लिक आखाए ना कि हैवान ज़रीफ मेरे ख्याल दे मुतालिक एक सर होनी भी तकरीबन ही मैन हर वेले खिलदे मुस्कुरांदे अगर महफिल दे विच होवन तां रौनक दुबाला होंदी है अल्लाह तबारक व तआला इन्हां को देरगाह रखे और इन्हां दी मुहब्बतां इवें कायम दायम रखे अल्लाह तबारक व तआला इन्हां को लंबी उम्र देवे इन्हां दे कारोबार दे विच बरकत पावे और इंशाअल्लाह वक्त नवे मेहमान दे नाल हाजिर थीसूं हाजी साहब को कोई सवाल करना होवे ता सारे कमेंट्स दे विच तुसां लिखसो वक्त इंशाअल्लाह बई किस दे विच हाजी साहब कोलों उन्हां दे सवालां दे जवाब गिणसूं उं वेले तो नहीं हाजी साहब तुहाडी बहुत मेहरबानी तुसा मोहब्बत दा सबूत दिता तशरीफ गिनी होए अल्लाह तबारक व तआला तो को मजीद इज़्ज़त अता